जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अली अमीन और बैरिस्टर गौहर साहब की आज अडियाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। गुज़िश्ता रोज भी मुलाकात हुई थी। इस मुलाकात के अंदर हुकूमत की जानिब से कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट पैगाम था जो इमरान खान साहब तक पहुंचाया गया। अली अमीन और बैरिस्टर गौहर साहब को पता है कि इस वक्त क्या हो रहा है। ये मैं आपके साथ खबर भी शेयर कर रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो इमरान खान साहब को रिहा करवाने की कोशिश कर रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को जो पैगामात भेजे गए थे बुनियादी तौर पे जो 24 नवंबर का एहतजाज है उसका प्रेशर है और उसकी वजह से पैगामात भेजे गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि आप एहतजाज को कैंसिल कर दें, बातचीत करें, बातचीत के जरिए हम मसाइल हल करेंगे। और आज आपने देखा कि जिस तरह इमरान खान साहब की जमानत हुई तोशाखाना 2 के केस में, उसकी वजह से भी इस बयानिए को तकवीयत मिलती है कि कुछ ना कुछ हो रहा है बैकग्राउंड में। ऑल्दो कि जिन जज साहब ने वो जमानत सुनाई है, जमानत दी है, वो बड़े अपराइट जज हैं। मुझे नहीं लगता कि वो किसी भी सियासी दबाव में आके कोई फैसला देंगे। वैसे भी उस मुकदमे के अंदर इतनी जान तो है नहीं है, जमानत तो हो जानी थी। पर एनीवे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को यह पैगाम भिजवाया गया कि जनाब 24 तारीख का आप एहतजाज किसी तरीके से मौखर करें, मुलतवी करें। उन्होंने कहा हमारे पास ताकत ही नहीं है, हम कर ही नहीं सकते, ना हमारे पास इतनी अथॉरिटी है, वो जो भी करेगा वो इमरान खान करेगा। फिर कहा गया कि जाके इमरान खान साहब से मिलें और इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। अब ये वही जेल इंतजामिया है जो अदालती ऑर्डर्स के बावजूद इमरान खान साहब से किसी को नहीं मिलने देती। 2 दिनों में 2 मुलाकातें करवाई गई और तवील मुलाकातें हुई और वही बातें कि इमरान खान साहब से कहा गया कि ये हो रहा है, वो हो रहा है, ऐसा करें, वैसा करें। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि जी ठीक है, एहतजाज अगर आप चाहते हैं कि हम मौखर कर दें, मुलतवी कर दें, तो फौरन इमरान खान साहब को रिहा कर दें। अगर वो फौरन रिहा नहीं होते तो फिर तो एहतजाज मुलतवी नहीं हो सकता है, कल तक की डेडलाइन है। अच्छा, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अंदर लोग हैं जो एहतजाज की तैयारी कर रहे हैं, इनकी लीडरशिप के अंदर लोग हैं, इनके MNAs हैं, MPAs हैं, उनमें से भी मेजॉरिटी लोगों को ये नहीं पता कि क्या हो रहा है। लेकिन मेरी एक सोर्स ने मुझे बताया है कि बैरिस्टर गौहर और अली अमीन साहब की जो आनिया जानिया है उसका बुनियादी मकसद ये है कि इन्होंने ये पैगाम दिया है कि आप इमरान खान साहब को रिहा करें तो हो सकता है कि हम फिर जो है एहतजाज ना करें। लेकिन उसकी बुनियादी शर्त यह है कि 24 तारीख से पहले इमरान खान रिहा हो जाए, इमरान खान बाहर आ जाए। क्या हुकूमत ये मानेगी? हुकूमत के लिए तो बहुत बड़ा मसला है ये। अगर इमरान खान बाहर आ गया तो ये सिस्टम तो किसी तरीके से भी नहीं चल सकता, जो मर्जी हो जाए। तो फिर दूसरा ऑप्शन उनको ये भी दिया गया है कि अगर इसमें कोई लीगल मसाइल है तो फिर इमरान खान को पेशावर की जेल में मुंतकिल कर दिया जाए। अब क्या हुकूमत उसके ऊपर मानेगी? ये भी एक बड़ा मसला है। खैबर पख्तूनख्वा में तो अवाम वैसे ही जेल के अंदर जाके खान साहब को बाहर लेके आ जाएगी, ये भी बड़ा इशू है। तो इस वक्त ये खबर है, बड़ी खबर ये है कि बैरिस्टर गौहर और अली अमीन साहब के मुज़ाकरात हो रहे हैं। इन दोनों के अलावा किसी को नहीं पता। कुछ चीजें हैं जो इन्होंने कुछ लोगों से शेयर की हैं, इनको लोगों ने जो कॉल्स किए हैं, इनकी जमात के लोगों ने कॉल्स किए हैं, कुछ चीजें इन्होंने बताई हैं और इन्होंने आगे से ये कहा है कि यार हम इमरान खान की रिहाई के लिए कर रहे हैं, तो लिहाजा हमारे ऊपर ट्रस्ट करो, हम इमरान खान की रिहाई के लिए कर रहे हैं। और ये भी नहीं चाहते कि जनाब मामला ज्यादा खराब हो और एहतजाज से पहले ही अगर इमरान खान रिहा हो जाता है तो वो किसी ना किसी तरीके से उसको रिहा करवा लिया जाए। तो ये वो ग्राउंड्स हैं जिनके ऊपर इस वक्त बातचीत हो रही है तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के माबैन और गालिबन इस्टेब्लिशमेंट के माबैन या फिर हुकूमत के माबैन। इसलिए कि गुज़िश्ता रोज ही अलीमा खान साहिबा ने कहा था कि इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत की इजाजत दे दी है इमरान खान साहब ने, तो यकीनन अली अमीन को और बैरिस्टर गौहर को दूसरी तरफ से अप्रोच किया गया होगा। मेरे पास खबर यह है कि अप्रोच अली अमीन साहब को किया गया था और अली अमीन ने फिर बैरिस्टर गौहर को ऑन बोर्ड लिया कि जनाब आप भी साथ हो, इसलिए कि मैं अकेला जाऊंगा तो मेरे लिए बड़ा मसला बनेगा। तो फिर उन्होंने बैरिस्टर गौहर को भी ऑन बोर्ड लिया और फिर उन दोनों ने जाके इमरान खान साहब से मुलाकात की और बताया कि इस तरह का हमें एक मैसेज आया है इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से। और उसके ऊपर इमरान खान साहब ने उनको कहा कि अगर आपको एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मैसेज आया तो ठीक है, आपको इजाजत है, आप बात करें, लेकिन ये हमारे जो है पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स के ऊपर बात होगी, इससे ज्यादा बात नहीं होगी। तो जमात की जो सीनियर सोर्सेज हैं वो ये कंफर्म अब कर रही हैं कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हमें एक पैगाम आया है। जमात की कुछ जो सीनियर लीडरशिप है उनको इस चीज के हवाले से पता है और वही पैगाम लेके इमरान खान साहब के पास गए थे। और अब जो लेटेस्ट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह कहा है कि फौरन इमरान खान साहब को रिहा किया जाए। अगर फौरन रिहा नहीं किया जा सकता तो उनको पेशावर या खैबर पख्तूनख्वा की किसी जेल में मुंतकिल किया जाए। अब देखते हैं जनाब ये आगे पेशरफ्त क्या होती है, चीजें आगे किस तरफ जाती हैं। बाकी जो लोग एहतजाज की तैयारी कर रहे हैं उनको उन्होंने यही कहा है कि आपने एहतजाज करना है और हर हालत में होगा। एहतजाज की मुकम्मल तैयारी हो रही है, उनके MNAs, MPAs, बल्कि दुनिया भर में एहतजाज होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो एक स्केड्यूल भी जारी किया है,
اس میں دنیا بھر کے جو مختلف شہر ہیں، ٹورانٹو، لندن، امریکہ کے شہر، یورپ کے شہر، اٹلی، گریس، اسپین، مختلف ممالک میں احتجاج ہوگا 24 تاریخ کو. اور آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں تو 24 تاریخ کو احتجاج ہوگا ہی، اور بڑا پریشر اس کا پڑ رہا ہے حکومت کے اوپر. اور حکومتی دوست جو ہیں وہ بھی تھوڑے سے، ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ چیزیں آخر جاری کس طرف ہیں، آخر ہونا کیا ہے، کس سے بات ہو رہی ہے، کیا بات ہو رہی ہے. تو ہر طرف ہمیں حکومتی سرکلز کے اندر بھی کنفیوژن نظر آ رہی ہے. تحریک انصاف کی جو میجورٹی کے لوگ ہیں ان کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. میجورٹی بہت سارے جو ان کے سینئر لیڈرشپ ہے ان کو بھی نہیں پتا. چیدہ لوگوں کو پتا ہے. وہ لوگ جن کو کھوج لگانے کا شوق ہے ان کو پتا ہے. ان میں سے کچھ لوگ آپ کو کچھ چیزیں بتا رہے ہیں اور وہ ساری چیزیں جو ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیں. اچھا جی، وی پی این کے حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل نے ایک اور پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے کہا کہ وی پی این کو غیر شرعی یا ناجائز نہیں کہا. جاری بیان میں ٹائپنگ کی غلطی سے غلط فہمی ہوئی. چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل، وہ جی ٹائپنگ کی غلطی تھی تو وی پی این انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ بالکل غیر شرعی نہیں ہے، تو آپ جو ہے وی پی این کا استعمال دوبارہ شروع کر دیں. ہاں، اس کا غلط استعمال جو ہے وہ یقیناً غیر شرعی ہے. غلط استعمال تو ٹیلی فون کا ہو جائے، بندوق کا ہو جائے، بجلی کا ہو جائے، پانی کا ہو جائے، جس چیز کا بھی غلط استعمال ہوگا وہ تو غیر شرعی ہوگا. وہ تو کوئی بھی جو باشعور شخص ہے اس کو پتا ہے کہ وہ آئین قانون کی خلاف ورزی بھی ہوگی. اور اس کے علاوہ ہمارے جو مذہب ہے اس کے اندر بھی گائیڈ لائنز بڑی واضح ہیں کہ کون سی چیزیں کرنا جائز ہیں اور کون سی چیزیں کرنا جائز نہیں ہے. تو لیکن اسلامی نظریاتی کونسل یہ کہہ رہی ہے جناب کہ وہ ٹائپنگ مسٹیک ہوگی. اچھا، آج وہاں پہ جب پریس کانفرنس میں ہو رہی تھی تو ایک صحافی نے سوال کیا کہ لوگوں کو جو اٹھایا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، وفاداریاں تبدیل کروائی جاتی ہیں، آدھی رات کو ووٹنگ کروا کے جس طریقے سے ترمیم پاس کروائی گئی، کیا وہ غیر شرعی نہیں ہے؟ اس کے اوپر اسلامی نظریاتی کونسل کیوں نہیں بولتی؟ تو پھر مولانا نعیمی صاحب نے جو ہے وہ راغب نعیمی صاحب نے اس کا ایک مفصل اور جامع جواب دیا کہ اس کی کیا وجہ ہے. پر اینی وے یہ کوشچن آج ان سے کیا گیا. یہ وہی کوشچن ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر بھی لوگ بار بار اٹھاتے ہیں. یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف احتجاج کی تیاری کر رہی ہے. انتظامیہ نے بھی اسلام آباد میں کنٹینر لگانا شروع کر دیے ہیں. آلدو کہ ابھی کافی دن ہیں، لیکن جمعرات کی صبح سے ہی 20 تاریخ کی صبح سے ہی مختلف علاقوں کے اندر کنٹینر پہنچنا شروع ہو گئے تھے. کشمیر ہائی وے پہ، زیرو پوائنٹ پہ، مختلف جگہوں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جدھر بھی آپ جاتے ہیں آپ کو کنٹینر نظر آتے ہیں، کرینیں نظر آتی ہیں، وہ کنٹینر لگا رہی ہیں. اسلام آباد کی پولیس نے ایک مارچ کیا، ایک ریلی نکالی. عموماً ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سیکورٹی کے جو ادارے تھے وہ فلیگ مارچ کرتے ہیں، سیکورٹی کے ادارے، اس میں گاڑیاں ہوتی ہیں آگے پیچھے، لیکن اس دفعہ باقاعدہ ایک ریلی نکالی گئی جس میں نعرے ایسے لگائے جا رہے تھے اور وہ اسلام آباد کی پولیس نے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے وہ ریلی شیئر کی. اب 24 تاریخ کو تحریک انصاف کی ریلی ہے، ان کے مقابلے میں پہلے اسلام آباد پولیس کی ریلی. آلدو کہ پولیس نے کہا کہ یہ جی وہ اسلام آباد کے جو پرامن شہری ہیں ان کے لیے ہے اور یہ اور وہ ساتھ دیں گے اور اس قسم کی انہوں نے بات کی. لیکن میرے خیال میں کوئی آپٹکس اتنے اچھے نہیں ہیں. اگین جس طرح میں کہتا ہوں کہ آئی ڈونٹ نو کہ کون فیصلہ ساز ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. اب یہ اس کے جو آپٹکس ہیں وہ لگتا اس طرح ہے کہ ایک جو سیاسی جماعت ہے اس کے مقابلے میں ایک اور جو سیاسی جماعت ہے وہ ریلی نکال رہی ہے. نون لیگ والے ریلی نکالیں تو بات بنتی ہے. پولیس کی اس طرح ریلی نکالنا اس کے اوپر اب بہت ساری تنقید بھی ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ. اور اگین انٹرنیشنل سطح کے اوپر اس چیز کو ہائی لائٹ کیا جائے گا، اس چیز کو اٹھایا جائے گا، آپ اس کو دیکھیں گے. اسی طرح ایک پولیس افسر کا ایک انٹرویو بہت زیادہ وائرل ہوا ہے، ڈی پی او اٹک ہیں غالباً وہ، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے مرضی بندے آ جائیں ہم ان کو پار نہیں کرنے دیں گے، یہ نہیں کرنے دیں گے، وہ نہیں کرنے دیں گے. یہ پولیس کی لینگویج نہیں ہوتی. پولیس کی لینگویج یہ ہوتی ہے کہ جی ہمارا کام ہے آئین اور قانون کے مطابق یہاں پہ لوگوں کی حفاظت کرنا. اگر کسی نے ریلی نکالنی ہے تو وہ اس کو پولیٹیکل رائٹ ہے، وہ دیکھیں. اگر حکومت اجازت نہیں دے گی تو ہم اپنی ذمہ داری نبھائیں گے تاکہ لوگ محفوظ رہیں، ان کی ہم حفاظت کریں گے، چاہے وہ ریلی کے اندر لوگ ہوں چاہے وہ ریلی کے باہر لوگ ہوں، کوئی عام بندہ ہو. یہ ہمارا کام ہے. لیکن جب پولیس یہ تڑیاں دینا شروع ہو جائے کہ جتنے مرضی بندے آ جائیں ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہ کوئی ڈاکو تو نہیں آ رہے، ایک سیاسی جماعت کے لوگ آ رہے ہیں، تو یہ کوئی اچھے آپٹکس نہیں جاتے. یہ اب تک کی تھوڑی سی تفصیلات ہیں جی. پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ خان کو کل رہا کرو تو ہم ریلی نہیں کریں گے. خان اگر کل رہا نہیں ہوگا تو پھر ہماری ریلی ہوگی. یہ ہے اس خبر کی جو ہیڈ لائن یا نچوڑ جو ہے اس خبر کا، وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ خان کو رہا کرو تو ریلی نہیں ہوگی. اگر رہا نہیں کر سکتے کہ پی کے میں منتقل کرو تو پھر بھی ہم دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں اگر یہ چیزیں نہیں ہو سکتی تو پھر 24 تاریخ کو احتجاج ہوگا. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.